अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदिल इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। मेरी एक पूरी सीरीज़ है जिसका नाम है थिंक टैंक। इस सीरीज़ में मैं ऐसे आइडियाज़ डिस्कस करता हूं जो कि हमारे मुल्क के लिए बहुत बेहतर हो सकते हैं। उसी सीरीज़ की ये वीडियो सीरीज़ चलने वाली है जो कि बारिश के पानी और उससे लिए गए कामों पर दर्ज की जाएगी। मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि इस वक्त मानसून की बारिशें पूरे आबोताब पर हैं। दुनिया में मानसून से या बारिशों से बहुत ज़्यादा काम लिया जा रहा है। हमारे पड़ोसी मुल्कों में ये काम किया जा रहा है, लेकिन हम आज भी ये पानी ज़ाया कर रहे हैं जिस तरीके से हम अपने ग्लेशियर्स का पानी ज़ाया कर रहे हैं। मैं आपको यहाँ पर एक ऐसी टेक्नोलॉजी बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत सिंपल है। आम आदमी उसे इम्प्लीमेंट कर सकता है, हम अपने शहरों में उसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, हम अपने देहातों में उसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और उसके ज़रिए बारिश के पानी को उगा सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल, इसका नाम ही यह है कि हम बारिश के पानी को उगा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं और मिलते हैं हमारे आज के हीरो से जिसका नाम है ब्रैड लेनिस्टर। ब्रैड लेनिस्टर एक्सपर्ट हैं पानी को, बारिश के पानी को इस्तेमाल करने में। उसके साथ साथ ये उस ज़राअत में भी एक्सपर्ट है जो कि शेड में की जाती है, यानी सूरज से बचकर जो इंडोर प्लांट्स हैं उनमें भी इनकी महारत है और उसके साथ साथ अपने नेटिव फूड पर भी इनकी बहुत ज़्यादा रिसर्च है। इन्होंने एक किताब लिखी है रेन वाटर हार्वेस्टिंग, बहुत ज़बरदस्त किताब है और इस किताब को उर्दू में ज़रूर होना चाहिए ताकि हमारे मुल्क के आम लोग भी इस टेक्नोलॉजी को पढ़ सकें और इस टेक्नोलॉजी को देख सकें। जिस इलाके में ये रहते हैं ये एरिज़ोना का एक डेजर्ट है, उसमें एक इलाका है टुसॉन में ये रहते हैं जहां पर 11 इंच बारिश होती है एक साल में। अगर आप इसका मुआवजना अपने इलाकों से करें तो लाहौर में 24.76 इंचेस बारिश होती है एक साल में। तो यहाँ पर टुसॉन में 11 इंच, कराची में 11 इंच होती है। तो मैं टुसॉन को एक डेजर्ट कह रहा हूँ, एक ऐसा इलाका कह रहा हूँ जहाँ पर कहत साली है और कराची में 11 इंच यानी उसके बराबर ही बारिश होती है। मुल्तान में 7.3 इंचेस बारिश होती है एक साल में। तो यहाँ पर जहाँ पर मैं रहता हूँ वहाँ पर बारिश इससे भी कम होती है। मैं आपको लेकर चलता हूँ 1904 में, जब टुसॉन में एक दरिया बहता था। इस दरिया का नाम था सेनेट क्रूज रिवर और इस दरिया के किनारे एक जंगल आबाद था। उस जंगल की वजह से पानी नीचे ज़मीन में जमा होता रहता है। आपको पता है कि प्लांट्स पानी को ज़मीन के अंदर लेके जाते हैं, प्रिजर्व करते हैं, महफूज करते हैं। तो पानी दरिया के साथ नीचे वाटर कॉलम डेवलप हो रहा था। तो बारिश अगर कभी होती थी पानी नीचे चला जाता था और आपकी ज़मीन के नीचे पानी का एक रिज़र्व मौजूद था। जिस तरीके से हम मोबाइल को चार्ज करते हैं इसी तरीके से ग्राउंड को भी रिचार्ज किया जाता था और उसके बाद फिर हम वो पानी यूज़ करना शुरू कर देते थे। लेकिन इंसानों ने इस दरिया के गिर्द बहुत से पंप्स लगा दिए और पानी को धड़ाधड़ निकालना शुरू कर दिया। दरिया के पानी को भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और इसको भी निकालना शुरू कर दिया और उसके साथ साथ जंगलात को काटना शुरू कर दिया। तो जब जंगलात कटे तो पानी ज़मीन के नीचे नहीं जा रहा था। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से दरिया सूखते जा रहे थे और फिर कंस्ट्रक्शन आ गई, रोड्स बन गई, टफ टाइल्स लग गई, पक्की जगह बन गई। उसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता ये दरिया सूख गया। अब पानी को, जो बारिशों से पानी ज़मीन पर आता है, उसको निकलने के लिए, ड्रेन करने के लिए कोई जगह मौजूद नहीं। पहले तो ज़मीन के अंदर चला जाता था और उसकी वजह से यहाँ पर जब भी बारिश होती है सैलाब आ जाते हैं। यही काम कुछ हमारे साथ भी हो रहा है। इस इलाके के लोगों को पीने के लिए पानी चाहिए था। पानी कहाँ से मिलेगा? पानी अब उन्हें 300 मील दूर से लाना पड़ेगा। 300 मील दूर एक और दरिया बहता है जिसे कोलोराडो रिवर कहते हैं। वहाँ पर एक पंपिंग स्टेशन लगाया गया। ये इलाका ऊंचाई पर था, वो इलाका नीचे था, इसलिए पंपिंग स्टेशन की ज़रूरत थी और पानी को चढ़ाया गया, चढ़ाई पर चढ़ाया गया। 3000 फीट की ये एलिवेशन थी। पंपिंग स्टेशन कोयले को जलाता था तो कार्बन डाइऑक्साइड भी जाना शुरू होगी। ग्लोबल वार्मिंग में भी हमने इजाफा करना शुरू कर दिया। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लगा, यानी इतना बड़ा प्रोजेक्ट लगा कि उससे इतनी ज़्यादा CO2 प्रोड्यूस हो रही थी कि यहाँ पर लिखा गया कि ये लार्जेस्ट था एरिज़ोना में।
اور اس کے بعد پانی واپس اس شہر کی طرف لایا گیا تاکہ شہر کے لوگ اس پانی کو پی سکیں اور اسے یوٹیلائز کر سکیں. لیکن یہی کام ہم بارش کے پانی سے بھی کر سکتے تھے. آج جس جگہ پر میں موجود ہوں یہاں پر بھی واٹر کالم آہستہ آہستہ نیچے جا رہے ہیں. دور دریائے سندھ ہے اور ان قریب ہم دریائے سندھ پر جائیں گے, وہاں پر پمپنگ سٹیشن لگائیں گے اور وہاں سے پانی کھینچیں گے اور پھر یہاں پر لے کر آئیں گے. حالانکہ مونسون میں اتنی بارش ہوتی ہے, آج کل اتنی بارش ہو رہی ہے کہ ہر جگہ پر آپ کو سیلاب کی کیفیت نظر آتی ہے, لیکن ہم اس پانی کا استعمال نہیں کر پاتے اور اس کی وجہ سے ہم اسے سٹور نہیں کر پاتے, تو ہم جا کر پمپنگ سٹیشن کے ذریعے دور دراز سے یہ کام لے کر آتے ہیں. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے بڑے شہروں میں بارش کا پانی کتنی طاقت رکھتا ہے. اگر آپ لاہور کی بات کریں تو لاہور میں 12.2 ملین اگر آج آبادی لگائی جائے, مجھے پتہ ہے یہ آبادی کچھ سالوں پہلے کی ہے, لیکن میرے پاس اویلیبل ڈیٹا جو مجھے نظر آیا ہے انٹرنیٹ سے وہ یہی ہے, 1 کروڑ 20 لاکھ. اگر لاہور کی آبادی 1 کروڑ 20 لاکھ لگائی جائے اور یہ ازیوم کیا جائے کہ ایک ایوریج آدمی 120 گیلن استعمال کرتا ہے, سنگل آدمی پر ڈے, تو اس لحاظ سے لاہور کی اگر کنزمپشن دیکھی جائے کہ لاہور کی ساری آبادی کتنا پانی استعمال کرتی ہے, چاہے وہ پینے کے لیے ہے, چاہے وہ نہانے کے لیے ہے, وضو کرنے کے لیے, ایک عام آدمی کی جو بھی ضروریات ہیں اس کو پورا کرنے کے لیے پورے لاہور کی آبادی کتنا پانی استعمال کرتی ہے, تو 533 بلین گیلن پر ایئر فگر آتی ہے جو میں نے کیلکولیٹ کی ہے. اب آپ دیکھیں کہ ہم 533 بلین گیلن پانی ہمیں چاہیے لاہور کے لیے, اور اگر لاہور کی بارش کا دیکھا جائے تو جو سٹیٹسٹکس مجھے ملے ہیں اس کے مطابق لاہور کا رقبہ ہے 1772 اسکوائر کلومیٹر. یہاں پر ایوریج سال میں بارش ہوتی ہے 24.27 انچز. اس بارش کو اگر اتنے ایریا پر دیکھا جائے تو ہمارے پاس جو پانی آتا ہے آسمان سے بارش کی صورت میں وہ ہے 294 بلین گیلنز ایک سال میں. تو ہماری ضرورت کیا تھی لاہور کی پانی کی, ڈرنکیبل واٹر کی اور یوزیبل واٹر کی 533 گیلنز, اور ہمیں کتنا پانی بارش سے مل رہا ہے 294, یعنی 55% پانی لاہور کا بارش سے حاصل کیا جا سکتا ہے صرف لاہور شہر کے بعد. اس کے ارد گرد تو آپ اور بھی پانی استعمال کر سکتے ہیں اگر آپ اس پانی کا استعمال کرنا جانتے ہیں. کراچی کی طرف چلتے ہیں. کراچی کی آبادی فرض کیجئے 3 کروڑ, یہی حساب وہاں پر لگاتے ہیں. 120 گیلن پر ڈے ایک بندہ استعمال کرتا ہے, اور اگر ہم یہ اندازہ لگائیں کہ کراچی کی ٹوٹل آبادی تو 1314 بلین گیلنز ایک سال میں کراچی کے پانی کی ریکوائرمنٹ 1314 بلین یعنی 1314 بلین گیلنز. 11 انچ پر ایئر واٹر فال کا کالم ہے اور 3780 کلومیٹر اسکوائر اس کا رقبہ ہے. تو کراچی میں جو بارش ہوتی ہے وہ ہوتی ہے 280 بلین گیلنز. تو کراچی کو چاہیے 1314 بلین گیلنز, لیکن اس پر جو بارش کا پانی آتا ہے وہ ہے 280, تو یہ تقریباً اس کا 20% 25% کے قریب بنتا ہے. تو کراچی کا جو جتنا بھی پانی چاہیے اس کا 20 سے 25%, لاہور کا 55% ہے, اس کا 20 سے 25% ہم بارش کے پانی سے حاصل کر سکتے ہیں. لیکن اب ہم اپنے شمالی علاقوں کی طرف جاتے ہیں, ہم اسلام آباد کی طرف جاتے ہیں. اسلام آباد آبادی کم 1.2 ملین 12 لاکھ 14 لاکھ کے قریب اسلام آباد کی آبادی ہے. میں صرف اسلام آباد کی بات کر رہا ہوں, اور یہاں پر بھی 120 گیلن پر کیپیٹا اگر آپ کنزمپشن لگائیں تو ہمیں 56 بلین گیلن چاہیے. اسلام آباد کی پانی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے 56 بلین گیلن چاہیے. جو بارش ہوتی ہے اسلام آباد میں وہ ہوتی ہے 57 انچز پر ایئر, اور اگر ایریا دیکھیں تو اسلام آباد کا ایریا ہے 910 کلومیٹر اسکوائر. 348 بلین گیلن یہاں پر بارش کا پانی اویلیبل ہوتا ہے. تو چاہیے کتنا 56 بلین, اویلیبل کتنا ہے 348. تو آپ جوں شمالی علاقوں کی طرف جائیں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ شہروں پر پانی اتنا گر رہا ہے کہ ان کی ضروریات سے بہت زیادہ ہے, اور ہمارے علاقوں میں یعنی جنوبی پنجاب کی اگر بات کریں تو یہاں پر بھی پانی اتنا گرتا ہے آسمان سے کہ وہ سال کے کچھ عرصے کے برابر ہماری ضروریات کو پورا کر سکتا ہے. اگر اس پانی کو ہم استعمال کر سکیں اور اس پانی کو زمین کے اندر ہی ہم سیو کر لیں تو ہم اس پانی سے بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں.
لیکن یہ ٹیکنالوجی آئے گی کہاں سے؟ ہم کس طریقے سے اس پانی کا استعمال کریں گے اور کس طریقے سے اس پانی کو زمین کے اندر محفوظ کریں گے؟ اس کے لیے آپ کو اگلی 2 ویڈیوز دیکھنی پڑیں گی۔ تختی آن لائن کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور اس علم کو دوسروں تک پہنچاتے رہیے۔